बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आई एम अब्दुल मन्नान, नॉलेज पावर में वेलकम। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हमारा आज का टॉपिक है दुआ फॉर हाउस प्रोटेक्शन। जी हाँ, आज मैं आपको ऐसा छोटा सा अमल बताऊंगा कि जिसके ज़रिए हमारा घर महफूज हो जाएगा। हमारा घर ही नहीं, जब हम अपने घर को महफूज कर लेंगे तो हमारे घर के अंदर छोटी से छोटी चीज़, बड़ी से बड़ी चीज़, हर चीज़ जो है वो महफूज हो जाएगी। भले वो हमारे बाल बच्चे हों, भले वो हमारी बीवी हो, भले हमारे घर में जो हमारा माल असबाब है, हर चीज़ इस छोटे से अमल के ज़रिए महफूज हो जाएगी। और इस अमल के बारे में आता है कि ख्वाह काफिर ही क्यों ना ये अमल कर ले, वो दुनिया में हलाकत से बेखौफ हो जाएगा। जी हाँ, ये बहुत ही मुजर्रब अमल है। अगर आप जानना चाहते हैं ये कौन सा अमल है तो इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। दोस्तों, इससे पहले हम अपने आज के वजीफ़े की तरफ बढ़ें, आज के अमल की तरफ बढ़ें। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल नॉलेज पावर सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसमें आपका ही फ़ायदा होने वाला है। क्योंकि मैं डेली बेसिस पे आपके लिए न्यू वज़ाइफ लेकर आता रहता हूँ, तो वो आपको बआसानी मिलते रहेंगे। और इसी तरह इस वीडियो को लाइक भी करें, शेयर भी करें, क्योंकि हर वीडियो में मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, ना जाने पूरी दुनिया में कितने मुसलमान भाई बहनें परेशान हाल होंगी अगर हमारे शेयर करने की वजह से किसी एक की भी परेशानी दूर हो जाती है। तो हम अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि हम कितनी नेकियां कमाने में कामयाब हो सकते हैं। तो आइए दोस्तों, बिला ताख़ीर अपने आज के वजीफ़े, आज के अमल की तरफ बढ़ते हैं। दुआ फॉर हाउस प्रोटेक्शन। जी हाँ, मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ कि काफिर भी अगर ये अमल कर ले तो उलमा इकराम फरमाते दुनिया के अंदर वो हलाकत से बेखौफ हो गया। अब हो सकता है किसी के जहन में ये सवाल आ जाए कि काफिर को कैसे फ़ायदा हो सकता है। तो भाई, ये अल्लाह तबारक व तआला की मशीयत है कि काफिर इस दुनिया में जी नहीं रहे, क्या उनको रिज़्क़ नहीं मिल रहा? तो ऐसी बातें, इन बातों पर तवज्जो ना दें। अल्लाह तबारक व तआला की मशीयत है, ये उसी के राज हैं। वो काफिरों को भी इसी दुनिया के अंदर पाल रहा है। तो इसीलिए उलमा इकराम ने फरमाया काफिर भी अगर ये अमल कर लेगा तो उसको, वो भी दुनिया के अंदर हलाकत से बेखौफ हो गया। तो अमल क्या है कि जिसके ज़रिए हम दुनिया के किसी भी कोने में जाना चाहते हैं, आप बिरोने मुल्क हलाल रोज़ी कमाने के लिए सफ़र कर रहे हैं, तो आप ये अमल कर लें, आपका घर महफूज रहेगा। और इसी तरह एक और अमल भी मेरे जहन में आ गया, जब भी आप घर से निकलें, अपने घर को, मालो असबाब को, अपने आप ये कह दें कि या अल्लाह अज़्ज़ा वजल्ला, मेरे घर का ज़र्रा ज़र्रा मैं तेरे सपुर्द करके जा रहा हूँ। मेरे मौला, तू ही बेहतरीन हिफाजत फरमाने वाला है। तो जब आप वापस आएंगे तो कोई भी चीज़, किसी भी चीज़ को नुकसान नहीं पहुँचा होगा, भले वो कीमती हो या गैर कीमती हो। तो बहरहाल हम अपने जो आज का अमल है वो सुन लेते हैं। तो आपने करना क्या है, घर का जो बाहर वाला मेन गेट होता है, भले गेट लगा है या आपने छोटा दरवाज़ा लगाया है, तो उस पर आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये लिख कर लगा देना है। अब आप इसको कंप्यूटर में भी टाइप कर सकते हैं, वहाँ पर अच्छा सा इसका प्रिंट आउट करके आप लगा सकते हैं। इसी तरह अपने हाथ से लिख कर लगा दें, या स्टिकर वगैरह मिलते हैं तो आप वो ले लें, उसको लगा दें। लेकिन अदब को मलहूज़ रखना है, ऊंची जगह पर लगाना है, साफ़ सुथरी जगह पर लगाना है, गंदी जगह पर ना लगाएं। तो दोस्तों, ये छोटा सा अमल है कि जिसकी वजह से दुनिया के अंदर हम हलाकत से बेखौफ हो जाएंगे। हमारे घर को किसी किस्म की आफत और हलाकत नहीं पहुंच सकेगी। हमारा एतिकाद होना चाहिए, एतिकाद की बात है। अगर हमारा एतिकाद कामिल होगा, सहाबा इकराम के बारे में आता है कि उनका एतिकाद इतना कामिल हुआ करता था, अगर उनको कोई आकर ख़बर दे देता था कि आपके घर को आग लग चुकी है, तो वो कहते थे, वो फरमाते थे कि मेरे घर को आग नहीं जला सकती, क्योंकि उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला के सपुर्द किया होता था, उन्होंने ये दुआएं पढ़ी होती थी, तो जिसकी वजह से उनके घर को आग नहीं पहुंचती थी। तो हमारा भी एतिकाद कामिल होना चाहिए। आप एतिकाद कामिल के साथ कोई भी वजीफ़ा करना है, कोई भी अमल करना है, एतिकाद कामिल के साथ करना है। अल्लाह तबारक व तआला पर आपको पूरा भरोसा होना चाहिए कि मुझे ज़रूर इससे इस्तिफ़ादा हासिल होगा। आप देखेंगे कि आप ज़रूर फ़ायदा उठाने वाले बन जाएंगे। जिनको एतिकाद होता है वो छोटी छोटी चीज़ों से
بہت بڑے بڑے کام کر لیتے ہیں۔ آپ بھی ایسے ہی بن جائیے، اپنے اندر یقین کو پیدا کریں، مایوسی کو اپنے اندر سے نکال دیں۔ بھلے آپ 100 سال سے وظیفے کر رہے ہیں، یہ میں ایک بہت بڑی بات کر رہا ہوں، 100 سال آج کل بہت کم لوگوں کی عمر ہوتی ہے، تو آپ بھلے، یہ ایک سمجھانے کی بات ہے، جتنی مرضی عرصے سے آپ وظیفے کر رہے ہیں، اگر اثر نہیں ہو رہا تو اپنی کوتاہیوں کی طرف دیکھیں، مسٹیکس دیکھیں کہ کیا ایسی غلطی ہے کہ جس کی وجہ سے یہ وظیفہ اثر نہیں کر رہا۔ ان خامیوں کو دور کریں، اپنے تلفظ کو درست کریں، اپنے اعتقاد کو کامل کریں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ وہی وظیفے جو 10 سال 20 سال میں جس سے آپ نے استفادہ نہیں اٹھایا، آج آپ ان سے استفادہ اٹھانے والے بن جائیں گے۔ تو یہ بہت چھوٹا سا عمل ہے، آپ نے اپنے مین گیٹ پر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھنا ہے، تو دنیا کے اندر آپ ہلاکت سے محفوظ ہو جائیں گے۔ ہمارے گھر جو ہیں وہ محفوظ ہو جائیں گے، گھر کے اندر جتنی بھی چیزیں ہوں گی سب کی سب محفوظ ہو جائیں گی۔ اسی طرح اگر آپ چاہتے ہیں گھر کے اندر برکت ہو، گھر سے شیطان اور جنات وغیرہ دفع ہو جائیں، تو آپ نے اپنے گھر کے اندر آیت الکرسی یہ لگا دیں۔ آیت الکرسی کو پڑھ کر گھر کے چاروں کونوں میں دم کر دیا کریں، اپنے اوپر دم کیا کریں، اپنے بچوں پر دم کیا کریں، اور اس کا فریم لازمی گھر کے اندر لگائیں۔ اس کی برکت سے انشاءاللہ گھر کے اندر سے جنات اور شیاطین جو ہیں وہ دفع ہو جائیں گے۔ اور اسی طرح بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی اگر آپ گھر کے اندر لگاتے ہیں تو اس کا بھی یہی فائدہ ہے کہ گھر کے اندر سے شیطان کا گزر نہیں ہوگا۔ اور اسی طرح جب آپ گھر میں داخل ہوتے ہیں، داخل ہوتے وقت دروازہ جیسے ہی بند کریں، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، اس گھر میں شیطان داخل نہیں ہو سکے گا۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، اگر ہم ان پر عمل کرنے والے بن جائیں تو ہماری نہ جانے کتنی پریشانیاں دور ہوتی چلی جائیں۔ ہم آفات و بلیات سے اپنے آپ کو، اپنی اولاد کو، اپنے مال و اسباب کو محفوظ کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اسی طرح آیت الکرسی جس گھر میں ہوتی ہے اس گھر میں چور نہیں آ سکتا۔ آپ دیکھیں، اپنے اعتقاد کو کامل کر لیں، یہ کر لیں جو کام میں نے آج آپ کو بتائے ہیں، لیکن اعتقاد کامل ہونا چاہیے۔ آپ کو جو میں نے بتائی ان میں سے کوئی بھی مصیبت نہیں پہنچے گی۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے احوال پر رحم فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے کاروبار میں، رزق میں، عمر میں، ایمان میں برکت عطا فرمائے۔ اگر اس وظیفے کے حوالے سے کوئی بھی بات آپ کو سمجھ میں نہیں آئی تو کمنٹ باکس، ویڈیو کے نیچے کمنٹ باکس ہے، آپ کے پاس یہ آپشن موجود ہے، وہاں پر آئیں، لازمی کمنٹ کریں، اور اگر پسند آئی ہو تو لازمی وہاں پر جا کر مجھے دعا ضرور دیجیے گا۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید اسی طرح اچھی ویڈیوز کے لیے میرے چینل نالج پاور کو سبسکرائب ضرور کر لیں، اسی طرح لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔